खुदावंद आपके साथ हो। हमारे लिए आज की खुशखबरी मुकद्दस लूका के मुताबिक। उसके दूसरे बाब में से। उन दिनों में यूं हुआ कि औगुस्तुस कैसर की तरफ से फरमान निकला कि सारी आबादी के लोगों के नाम लिखे जाएं। तब सब लोग अपने अपने शहर को नाम लिखाने गए और यूसुफ भी जलील के शहर नासरत से यहूदिया में दाऊद के शहर को गया जो बैतलहम कहलाता है, इसलिए कि वो दाऊद के घराने और औलाद से था, ताकि अपनी मनकूहा मरियम के साथ जो हामला थी नाम लिखाए। और जब वो वहां थे तो उसके वाज़े हमल का वक्त आ पहुंचा और उसका पहलौठा बेटा पैदा हुआ और उसने उसे कपड़े में लपेट कर चरनी में रखा, क्योंकि उनके लिए सराय में जगह न थी। उसी इलाके में चरवाहे थे जो रात को मैदान में रहते और अपने गले की निगाहबानी करते थे। और देखो, खुदावंद का एक फरिश्ता उनके पास आ खड़ा हुआ और खुदावंद की तजल्ली उनके चौगिर्द चमकी और वो नहायत डर गए। तब फरिश्ते ने उनसे कहा कि डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूं जो सारी उम्मत के लिए होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ। वो मसीह खुदावंद है और उसका निशान तुम्हारे लिए यह होगा कि तुम एक नन्हे बच्चे को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। और यकायक उस फरिश्ते के साथ आसमानी लश्कर की एक जमायत खुदा की तारीफ करती और ये कहती हुई जाहिर हुई कि आलमे बाला पर खुदा की तमजीद हो और जमीन पर नेक इरादे के आदमियों के लिए अमन। अंजिले पाक के वसीले से हमारी खताएं मुआफ की जाएं। डरो मत, क्योंकि देखो मैं तुम्हें बड़ी खुशी की बिशारत देता हूं जो सारी उम्मत के लिए होगी, कि आज दाऊद के शहर में तुम्हारे लिए एक मुनज्जी पैदा हुआ है और वो मसीह खुदावंद है। मसीह खुदावंद में मेरे अजीजों, सबसे पहले तो आप सबको बड़ा दिन ईद वलादतुल मसीह आपकी जोरदार तालियों में बहुत बहुत मुबारक हो। जोरदार तालियों में। हम सब खुश और शादमान हैं, और ना सिर्फ हम खुश हैं बल्कि हम खुदा बाप के उसकी इस खास मोहब्बत और खास तोहफे के लिए भी शुक्रगुजार हैं। वजह, क्योंकि आज बड़ा दिन है, आज बड़ी ईद है और आज बड़ी खुशी है, आज बड़ा जश्न है और आज बड़ी तैयारी भी है। इन सब बातों के लिए हम खुश हैं, शादमान हैं और खुदा के शुक्रगुजार हैं, क्योंकि बड़ा छोटा बनकर चरनी में पैदा हुआ है। तो आपको यीशु का जन्मदिन जोरदार तालियों में बहुत बहुत मुबारक हो।
अजीज मोमिनीन, आमद का मौसम खत्म हुआ। तैयारी और इंतजार की मुद्दत इख्तिताम पजीर हुई। हमने बड़ी तैयारी की, मुसलसल 4 हफ्तों से तैयारी की, इंतजार किया और पुर उम्मीद रहे। लेकिन अब वक्त इंतजार से दीदार का है। तो आपको यस्सु का आज चरनी में दीदार हुआ है, तो आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। इंतजार से दीदार, वाह! और खुशकिस्मत है हम सब कि जिन्होंने बड़ी तैयारी भी की, रूहानी तौर पर और दुनियावी तौर पर भी। जश्न के लिए बहुत मेहनत की, और आपने देखा कि जैसे ही अगर आप मेन गेट से आए हैं तो वहां से लेकर यहां तक हर तरफ आपको तैयारी, जश्न और खुशी का माहौल और समा जो है वो नजर आएगा। तो हमने बड़ा इंतजार किया। हमने तो सिर्फ 4 हफ्तों का बल्कि इंतजार किया, तो दुनिया ने तो मुद्दों इंतजार किया कि बचाने वाला आएगा, निजात देने वाला आएगा, बख्श देने वाला आएगा, मुआफ करने वाला आएगा, निजात दहिंदा आएगा। लेकिन शायद वो दीदार ना कर पाए। लेकिन आज हम सब बुजुर्ग शमाउन की तरह कह सकते हैं, और आज जब मैंने चरनी का इफ्तिताह किया, उसका अनवान भी, थीम भी यही था, क्योंकि वो बुजुर्ग जोड़ा है और हमने कहा कि आप बाहर चरनी का इफ्तिताह करें, तो उसका हमने थीम यही रखा था कि मेरी आंखों ने तेरी निजात देख ली है। तो यकीनी तौर पर इस जोड़े ने नहीं बल्कि हम सब ने इंतजार के बाद दीदार किया है, और हम कह सकते हैं कि मेरी आंखों ने तेरी निजात देख ली है, जो चरनी में यस्सु की सूरत में पैदा हुई है। और खुदावंद आपको यह दीदार जो है, यह इंतजार से दीदार जो है, इसकी बरकत और इसका फजल जो है वो ता फरमाए। आज हम सब खुशी मनाने और चरनी में पड़े हुए बच्चे का दीदार करने आए हैं। और शौके दीदार देखें, शौके दीदार देखें। इतनी सर्दी, सच में बहुत सर्दी लग रही है, और ऊपर से मैंने देखा है कि औस भी गिर रही है। 100 मसल टेंट भी है, लेकिन इसके अलावा भी जो कतरे हैं वो नीचे गिर रहे हैं। सर्दी है, सख्त सर्दी है, बल्कि रात की तारीकी भी है। और आप जानते हैं कि हमारे मुल्क के हालात भी नासाजगार हैं। लेकिन इन तमाम रुकावटों और मुश्किलात के बावजूद आप आज बड़ी तादाद में चरनी के चगिर्द शुक्रगुजारी और तमजीद करने के लिए और दीदार करने के लिए इकट्ठे हुए हैं। मैं आपको शाबाश भी देता हूं और दुआ भी करता हूं कि खुदा आप सबको कसरत से बरकत दे। जब बात दीदार की है, जब बात कलमा मुतजस्सद को देखने की है जो इंसान बना है, तो मैं सोच रहा हूं कि सबसे पहले कलमे मुतजस्सद का दीदार किसने किया? मकस्सा मरियम और वली यूसुफ ने। वो पहले लोग बन गए जिन्होंने उसे देखा, और सिर्फ देखा ही नहीं बल्कि उन्होंने उसे अपने हाथों में थाम लिया। तो आए मकस्सा मरियम और वली यूसुफ को जोरदार तालियों में मुबारकबाद दें। जोरदार तालियों में मकस्सा मरियम को मुबारकबाद दे रहे हैं जिसके यहां बेटा हुआ है। तालियां देखो, जोरदार तालियों में। इसके बाद जब बात दीदार की होती है तो यह दीदार निजात हिंदा का चरवाहों को नसीब हुआ। और आज की
ہماری بنیادی آیت بھی یہی ہے کہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے لیے ہوگی، کیونکہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے اور وہ مسیح خداوند ہے۔ تو آئے آج خدا کے کلام سے سیکھتے ہیں، اس آیت پر غور کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ خدا کا کلام ہمیں کیا سکھاتا ہے، اس میں کیا پیغام ہے کہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں۔ تو اس آیت کو سمجھنے کے لیے ہم بنیادی طور پر 3 نکات پر دھیان و گیان کریں گے۔ وہ 3 نکات کیا ہیں؟ پہلا، یہ خوشی کیا ہے؟ یہ خوشی کہاں سے آئی اور اس خوشی کی مقدار کیا ہے؟ کتنی خوشی ہے؟ پہلا سوال یا پہلا نقطہ۔ دوسرا نقطہ، یہ خوشی کی بشارت کس کے لیے ہے؟ اس کا بینیفیشری کون ہے؟ تیسرا نقطہ، کہ خوشی دیکھنے کے لیے سنی تو ہے ہم نے، بشارت سنی، اب یہ خوشی دیکھنی بھی ہے۔ دیکھنے کے لیے ہمارے پاس کون سا نشان ہے؟ تو یہ 3 باتیں ہیں جن پر آج ہم گفتگو کریں گے۔ تو آر یو ریڈی؟ لگتا سو گئے سارے، ریڈی ہیں آپ؟ ہماری بنیادی آیت کیا ہے؟ ذرا بلند آواز سے بولیں کہ دیکھو، نہیں آپ پڑھیں، دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے لیے ہوگی کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، اور وہ کون ہے؟ وہ مسیح، بہت کو نہیں لگتا سو گئے نے سارے، وہ کون ہے؟ مسیح، ہاتھ کھڑا کریں، وہ کون ہے؟ مسیح خداوند ہے۔ خداوند کے جلال کے لیے زوردار تعریف جائے۔ ہمارا پہلا نقطہ، خوشی کیا ہے؟ یہ خوشی کیا ہے؟ خوشی کی بشارت ہے نا؟ خوشی کی بشارت کیا ہے؟ خوشی کتنی ہے اور خوشی کہاں سے آئی؟ میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں۔ سب سے پہلے جب بات یہ کرتے ہیں کہ خوشی کیا ہے یا خوشی کس بات کی ہے، سمپل سی بات ہے۔ خوشی کس بات کی ہے؟ کہ بچے کی، لڑکے کی کیا ہوئی ہے؟ پیدائش ہوئی ہے۔ اور جب گھر میں بھی بچہ یا لڑکا یا لڑکی پیدا ہوتے ہیں تو خاندان میں، پورے رشتہ داروں میں، محلے میں بڑی خوشی اور شادمانی جو ہے وہ کی جاتی ہے۔ تو خوشی کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ ہمارے لیے ایک لڑکا پیدا ہوا اور ہم کو ایک بیٹا عطا کیا گیا۔ یہ ہے خوشی۔ خوشی بچے کی، لڑکے کی اور بیٹے کی پیدائش کی ہے۔ اور اس کی پیدائش سے ہوا کیا؟ سب کچھ بدل گیا۔ اور آج کی پہلی تلاوت بڑی خوبصورت ہے جس میں صرف 2 باتیں میں لوں گا۔ اس بچے کی پیدائش سے ہوا کیا کہ جو موت کے سائے میں بستے تھے ان پر نور چمکا، اور جو طریقی میں چلنے والی قوم تھی انہوں نے بڑا نور دیکھا، کیونکہ یہ لڑکا، یہ بیٹا منجی ہے، خداوند ہے، کلمہ متجسد ہو کر ہمارے درمیان آیا ہے، خود خدا انسانی محلے میں آ بسا ہے۔ انسانی محلے میں مطلب ہمارے درمیان آ گیا ہے۔ اس نے ہمارے درمیان ہیما زن ہو کر ہمارے درمیان رہنے کا فیصلہ کیا ہے۔ کماری حاملہ ہوگی اور بیٹا ہوگا اور اس کا نام ایمینویل رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ ہے۔ تو خوشی اس بات کی ہے کہ پہلے نمبر پر بیٹا پیدا ہوا، اور یہ بیٹا کوئی عام بیٹا نہیں بلکہ یہ خدا کا بیٹا مسیح خداوند ہے، یہ ایمینویل ہے جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ ہے۔ تو
آج ہم خوش ہیں اور ہماری خوشی اور شادمانی کی وجہ بھی یہ ہے کیونکہ ہمارے لیے ایک لڑکا پیدا ہوا اور ہم کو ایک بیٹا عطا کیا گیا. نیکسٹ، یہ خوشی آئی کہاں سے؟ یہ خوشی، یہ بڑی خوشی کی بشارت آسمان سے بھیجی گئی ہے، بلکہ آسمان خود نیچے اتر آیا ہے. یہ خوشی زمینی نہیں، یہ آسمانی خوشی ہے، اور اس خوشی کو لانے والے، پیغام دینے والے، اس خوشی کی بشارت دینے والے فرشتے ہیں. اور یہ بڑی خوشی ہے، چھوٹی نہیں ہے، بڑی خوشی. گریٹ نیوز آف جوائے، بڑی خوشی کی بشارت. دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے لیے ہوگی. اب یہ خوشی کتنی ہے، اس کی کیفیت کیا ہے، اس کی مقدار کیا ہے؟ یہ خوشی جو آج ہمیں ملی ہے یہ لامحدود ہے. یہ خوشی جو آج ہمیں ملی ہے یہ ہمیشہ کے لیے ہے اور سب کے لیے ہے. اور اس خوشی کے جو بینیفیشری ہیں، جن کو فائدہ ہوا ہے، وہ ایک خاندان نہیں ہے، ایک قبیلہ نہیں ہے، ایک امت نہیں ہے، ایک ملک نہیں ہے، بلکہ پوری دنیا کے انسان ہیں. اور یہ واحد خوشی ہے جس سے سب کو فائدہ ہوا ہے. کیونکہ عام طور پر ہوتا کیا ہے، جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس میجیٹ خاندان کے لیے خوشی ہوتی ہے بنیادی طور پر. باقی لوگوں کے لیے ہمیں تو کئی دفعہ پتہ بھی نہیں ہوتا. لیکن جب یہ بچہ پیدا ہوا تو اس کی خوشی کے جو بینیفیشری ہیں، جن کو فائدہ ہوا ہے یا جن کے لیے یہ خوشی بن کر آیا ہے، وہ دنیا کے تمام انسان ہیں. Therefore, no one is excluded. Everybody is included in that happiness and joy. Because this joy is joy from heaven and this joy is lasting joy. نہ ختم ہونے والا. اس لیے یہ خوشی مقدس اور پاک ہے، یہ خوشی خالص ہے، یہ خوشی حقیقی ہے، اور یہ خوشی آسمانی ہے. اس لیے بیت لحم کی خوشی کا ستارہ، دھیان سے لفظ سننے ہیں، بیت لحم کی خوشی کے ستارہ کبھی غروب نہیں ہوگا. بیت لحم کی خوشی کا ستارہ کبھی غروب نہیں ہوگا، کیونکہ یہ ستارہ، یہ خوشی خداوند خود ہے. اور کلام لکھا ہے کہ تو نے فرحت کو بڑھایا، تو نے خوشی کو زیادہ کیا، کیونکہ خود خدا خوشی بن کر، خوشی اور امن کا تحفہ بن کر ہمارے درمیان آ بسا ہے. اس لیے یہ بڑی خوشی ہے اور بڑا اعلان بھی ہے. چھوٹا اعلان نہیں ہے، عام اعلان نہیں ہے، یہ بڑی خوشی اور بڑا اعلان ہے. اس لیے خوشی مناؤ اور خوشی بن جاؤ. خوشی مناؤ تم جو کھو گئے تھے، کیونکہ تمہیں ڈھونڈنے وہ آسمان سے خود آیا ہے. خوشی مناؤ تم سب جو قید میں ہو، کیونکہ اب تمہیں رہائی ملے گی. خوشی تم مناؤ جو سب غلام ہو، کیونکہ اب تمہیں آزادی ملے گی. اور تم جو غم زدہ ہو، تمہیں مسرت اور تسلی ملے گی. کیونکہ میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں. اور بشارت کیا ہے؟ کہ نجات دہندہ یسوع چرنی میں پیدا ہوا ہے. ہمارا دوسرا نقطہ، بڑی خوشی کی بشارت کس کے لیے ہے یا کن کے لیے ہے؟ 1، خوشی کی بشارت ان کے لیے ہے جو سنتے ہیں. جو سنتے ہی نہیں یا جو سنیں گے نہیں، ان کے لیے یہ بشارت ہو نہیں سکتی. تو اس کی کنڈیشن کیا ہے؟ خوشی کی بشارت کن کے لیے ہے؟ ان کے لیے جو سنتے ہیں. اور سنتے کون ہیں؟ جو الرٹ ہوتے ہیں، جو بیدار ہوتے ہیں، جو جاگ رہے ہوتے ہیں. کیونکہ جو بیدار ہوتا ہے وہی در حقیقت آواز کو اور پیغام کو ٹھیک اور صحیح طرح سے سن سکتا ہے اور سمجھ سکتا ہے. تو خوشی کن کے لیے؟
جو سنتے ہیں. خوشی کن کے لیے؟ جو بیدار ہیں. خوشی کن کے لیے؟ جو جاگتے ہیں. خوشی کن کے لیے؟ جو الرٹ ہیں. اور آج کی پاک انجیل میں الرٹ کون ہے؟ چرواہے جو رات کو میدان میں رہتے اور اپنے گلے کی نگہبانی کرتے تھے. نگہبان تھے نا، جاگ رہے تھے، بیدار تھے، سوئے ہوئے نہیں تھے. میں سوچ رہا تھا باقی تو سارے سوئے ہوئے تھے، صرف یہ چرواہے جاگ رہے ہیں، بیدار ہیں، رات کو میدان میں اپنے گلے کی نگہبانی کرتے ہیں. باقی سب سوئے ہوئے ہیں. سو مچ سو کہ جو سرائے میں بسنے والے مہمان ہیں یا رہنے والے مہمان ہیں وہ بھی سوئے ہوئے ہیں. انہیں معلوم ہی نہیں ہے کہ ساتھ ایک بڑی خوشی جو ہے وہ دنیا میں آ چکی ہے. حیران کن طور پر، کبھی اس پر بعد میں بات کریں گے کہ کیسے ممکن ہے کہ ایک بیٹا پیدا ہوا ہے. کیسے ممکن ہے کہ ایک بچہ جو ہے پیدا ہوا ہے اور ساتھ والوں کو پتہ ہی نہیں چلا. سرائے والے جو ہیں وہ سارے سوئے ہوئے ہیں، شاید پورا بیت لحم بھی سویا ہوا ہے، لیکن یہ چرواہے جاگ رہے ہیں. چونکہ یہ جاگ رہے ہیں اس لیے ان کو خبر بھی پہنچتی ہے، ان کو خبر پہنچتی ہے اور یہ سنتے ہیں. اور اس خبر کو جب وہ سنتے ہیں تو ہم دیکھیں گے کہ یہ چرنی کی طرف بڑھتے بھی ہیں. میں سوچ رہا تھا کہ خبر لینے والے سے ہی لوگ بے خبر ہیں. جس نے دنیا کی خبر لی، جو دنیا کی خبر لے رہا ہے، اس سے ہی جہان جو ہے کیا ہے؟ بے خبر ہے. کتنی عجیب بات ہے کہ جو خبر لینے آیا اس سے ہی ہم بے خبر رہے. لیکن خدا کا شکر ہے کہ آپ بے خبر نہیں ہیں. آپ کو پتا ہے کہ نجات دہندہ چرنی میں پیدا ہوا ہے، اور میں نے شروع میں کہا کہ آپ کے آنے کی وجہ کیا ہے؟ کیونکہ انتظار سے دیدار ہوگا یا دیدار ہو رہا ہے. نیز یہ خوشی کی بشارت کس کے لیے ہے؟ بنیادی طور پر دو طرح کے لوگوں کے لیے. ون، کلام میں لکھا ہے کہ میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے لیے ہوگی. پوائنٹ ٹو بی نوٹڈ. پہلا نقطہ کہ میں تمہیں، سب کو نہیں. فرسٹ کس کو؟ میں تمہیں خوشی، بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں. تو پہلے خوشی کن کو دی گئی ہے؟ صرف چرواہوں کو. خوشی کا آغاز جو ہے ان سے ہوا ہے کیونکہ وہ بیدار ہیں اور وہ سن رہے ہیں. میں سوچ رہا تھا یہ خوشی کیا میں اور آپ حاصل کر پائے ہیں؟ کئی دفعہ ہم سوچتے ہیں کہ ہم کمزور ہیں، ہم گناہگار ہیں، ہمیں اتنی بڑی مبارک خوشی کیسے مل سکتی ہے؟ لیکن یاد رکھیں کہ خوشی کا آغاز چھوٹوں سے ہوا ہے اور جو دور تھے ان سے ہوا ہے. سرائے میں رہنے والوں مہمانوں کے ساتھ نہیں ہوا، بلکہ جو دور تھے، میدان میں تھے، جو رد کیے گئے تھے، جو کمزور تھے، جو غریب تھے، ان سے ہوا ہے. تو اس لیے یہ خوشی ہم میں سے ہر ایک شخص جو ہے وہ حاصل کر سکتا ہے. بڑی خوشی کی بشارت تمہیں دی گئی ہے. اب صرف تمہیں ہی نہیں بلکہ لکھا کہ تمہارے لیے. دو باتیں، میں تمہیں خوشی کی بشارت دیتا ہوں اور تمہارے لیے کیا ہوا ہے؟ آج داؤد کے شہر میں ایک منجی پیدا ہوا ہے. آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے. تو فرسٹ آف آل یہ خوشی، یہ بشارت پرسنل ہے، تمہارے لیے اور تمہیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج جب ہم خداوند کی پیدائش کی خوشی کا ذکر کرتے ہیں تو یہ تمہیں اور تمہارے لیے ہے. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہ تمہیں سے تمہارے اور تمہارے کے بعد لکھا ہے جو ساری امت کے لیے ہوگی.
जो सारी उम्मत के लिए होगी, लेकिन पहले तुम्हें देता हूं, तुम्हारे लिए खुशी है, और उसके बाद यह खुशी सारी उम्मत के लिए होगी। कई दफा हम सोचते हैं कि जब बात उम्मत की जाती है तो शायद बनी इस्राइल की जाती है कि सिर्फ उनके लिए है, लेकिन अगर आप आज की आखिरी आयत को पढ़ें तो उसमें लिखा है कि आलमे बाला पर खुदा की तमजीद हो और जमीन पर नेक इरादे के आदमियों के लिए उम्मत के लिए नहीं, सिर्फ एक उम्मत के लिए नहीं, बल्कि जमीन पर नेक इरादे के आदमियों के लिए मतलब यह खुशी सिर्फ एक कौम के लिए नहीं, सिर्फ यहूदियों के लिए नहीं, बनी इस्राइल के लिए नहीं, बल्कि यह खुशी किन के लिए है? हर उस शख्स के लिए है जो नेक इरादा रखता है, जो नेक है, उसके लिए अमन है। और अमन क्या है? हमारा खुदावंद है। तो इसलिए जमीन पर नेक नीत आदमियों के लिए सलामती, गुड न्यूज फॉर ऑल, गुड विल फॉर ऑल द पीपल ऑफ द अर्थ, सिर्फ एक उम्मत के लिए नहीं बल्कि यह सब के लिए है। तो पहला खुशी तुम्हारे लिए और उसके बाद यह खुशी सब के लिए है, क्योंकि खुदावंद सबको बचाने आया है और वह सबको प्यार करता है। अब यह खुशी हकीकी तौर पर कौन हासिल कर सकता है? वो जो यीशु को निजात दहिंदा और बचाने वाला तस्लीम करता है, वही यह खुशी को अपनी खुशी बना सकते हैं। उनके लिए यह खुशी देरपा हो सकती है, हकीकी और अबदी हो सकती है, जो यीशु को अपना खुदावन चरनी में मानते हैं। और यह बड़ा मुश्किल है चरवाहों के लिए भी। शायद यह बात बड़ी मुश्किल हो कि कैसे मुमकिन है कि खुदा इंसान बनकर चरनी में आया है। यह मानना, तस्लीम करना, ईमान रखना, यकीन करना उनके लिए नहायत मुश्किल था, और किसी के लिए भी हो सकता है, इस नॉर्मल। लेकिन उन्होंने यकीन किया, वो ईमान लाए। और अगर कल सुबह की तिलावत आप देखें तो उसमें लिखा है कि वो जल्दी से रवाना हुए। कहां? चरनी की तरफ। और देखा और यकीन किया, ईमान लाए, सजदा किया, खुदा की तमजीद की और उसकी हमद करते हुए लौट गए। मसीह खुदा मेरे अज़ीज़ों, ये दरहकीकत खुशी पहले हमारे लिए और फिर सारी दुनिया के लिए है। तीसरा और आखिरी नुक्ता, खुशी तक कैसे पहुंचा जाए या खुशी कैसे देखी जाए। बड़ा अजीब सा लगता है। खुशी जो है, इंसान उसकी खबर सुन सकता है और खुशी को फील कर सकता है। हैप्पीनेस कैन बी फेल्ट, देखा नहीं जाता। कभी किसी ने खुशी देखी है? महसूस की होगी। देखी है कभी किसी ने खुशी? किसी ने देखी है? हां या ना? खुशी कभी किसी ने देखी है? सुनी होगी, फील की होगी, देखी भी है या नहीं? हां जी, 2 आवाजें आई हैं, देखी, बाकी सुत्ते ने। देखी है या नहीं? देखी है। कहां देखी है? क्योंकि वो चरनी में खुद खुशी बनकर हमारे लिए आ गया। तो यह तीसरा नुक्ता है कि खुशी को कैसे देखा जाए। और फरिश्ता इसके लिए मेरी और आपकी मदद करता है कि अगर खुशी देखनी है, अगर खुशी का दीदार करना है, अगर निजात दहिंदा देखना है, अगर मनज्जी के पास जाना है, अगर उसको देखना है, दीदार करना है, तो उसका निशान तुम्हारे लिए यह होगा कि तुम एक नन्हे बच्चे को कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। यह निशान है। और अगर आज तक आपने खुशी नहीं देखी तो मैं आपको दावत देता हूं, हमने 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं, 4 चरनियां बनाई हैं, और जाए चरनी की तरफ और खुशी देखे और खुदावंद की तमजीद करें। खुशी देखनी है तो चरनी की तरफ बढ़े, क्योंकि वो खुद
खुशी, द जॉय ऑफ द वर्ल्ड, हु इज दैट? क्राइस्ट हिमसेल्फ। तो खुशी खुद खुदावन इंसान के लिए बनकर चरनी में आ गया। इसलिए फरिश्ता उन्हें कहता है कि खुशी देखनी है तो निशानी मैं बताऊंगा, जगह मैं बताऊंगा, बच्चे के बारे में मैं बताऊंगा। तुम्हारे लिए निशान क्या होगा कि तुम एक नन्हे बच्चे को, थैंक गॉड जिन्होंने मैं ये गिफ्ट किया है, छोटा सा बच्चा, वाकई ये लग भी रहा है। तो तुम एक नन्हे बच्चे को क्या करोगे? कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा हुआ पाओगे। सवाल, फरिश्तों ने तो कोई निशान नहीं मांगा कि हमें निशान चाहिए, लेकिन फिर भी खुदावन का फरिश्ता उन्हें निशान देता है। वजह, ताकि वो जब प्रिंस ऑफ पीस को ढूंढे या बादशाह को ढूंढे तो कहीं महल की तरफ, शाही महल की तरफ ना जाएं, शानो शौकत वाली जगह पर ना जाएं, बल्कि उनको बताया गया कि तुमने शाही महल की तरफ नहीं बढ़ना, बल्कि तुमने कहां बढ़ना है? सराय की तरफ बढ़ना है। कहां बच्चे को देखना है? चरनी में देखना है। और किस तरह का बच्चा होगा? जो कपड़े में लिपटा और चरनी में पड़ा होगा। बस वो जल्दी से गए और नन्हे बच्चे को चरनी में पड़ा हुआ पाया, खुदा की तमजीद की और हम करते हुए लौट गए। अजीज मोमिनीन, आज हमने भी खुशी को हासिल किया है। आज हमने भी खुशी की बशारत सुनी है। ना सिर्फ सुनी है बल्कि हमने खुशी को देखा भी है। और खुदा का शुक्र है कि इस खुशी को देखने के लिए हमने बड़ी तैयारी की और इसलिए आज हमने इस खुशी का दीदार भी किया है। सर्दी है, तारीक रात है, फिर भी आप जाग रहे हैं, तो मैं आपको शाबाश देता हूं और आपके लिए खुदा का शुक्रगुजार हूं कि आपने सर्दी और तारीक रात में भी इस बात का इंतखाब किया कि आप चरनी की तरफ बढ़े। एज द शेपर्ड डिड, उन्होंने यह नहीं कहा कभी रात है, पता नहीं चलेगा, गुम हो जाएंगे, कैसे तलाश करेंगे। मैप नहीं है, आजकल मैप लगाते हैं ना जल्दी जल्दी मोबाइल से, कैसे ढूंढेंगे? बट दे बिलीव्ड एंड हरीड, जल्दी से गए। और मैं समझता हूं कि आप भी आज चरवाहों की मानिंद हैं, तारीक रात है, लेकिन फिर भी आप चरनी की तरफ बढ़े हैं। बस वो जल्दी से गए, नन्हे बच्चे को चरनी में पड़ा हुआ पाया। और मैंने देखा कि बेशुमार लोग जल्दी से आ गए, शाबाश। और मैं इस बात के लिए आपका शुक्रगुजार भी हूं। हमने भी बड़ी खुशी की बशारत आज सुनी है। बशारत क्या है? कि तुम्हारे लिए एक लड़का पैदा हुआ और वो मसीह खुदावंद है। आज हमने इंतजार से दीदार किया है और ये खुदा की मेहरबानी है कि हमें ये दीदार नसीब हुआ, हम ये दीदार कर पाए। शायद हम में से बेशुमार लोगों ने चाहा पर ना कर पाए, शायद दुनिया में बेशुमार लोगों ने चाहा पर नहीं कर पाते। हमने कलाम में देखा कि बेशुमार लोगों ने इंतजार किया लेकिन वो नहीं कर पाए, लेकिन हमने ये दीदार किया है, इसलिए हम शादमान हैं। और मसीह में मेरे अज़ीज़ों, इस बड़ी खुशी का कोई मतबादल नहीं है। कई दफा हम इंसान जो है इस बड़ी खुशी को छोटी खुशी से तब्दील करते हैं या उसका मतबादल ढूंढते हैं, यानी वक्ती और दुनियावी खुशी। इसलिए मुश्किल हालात से डरने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि खुदावंद हमारे साथ है। यही बड़ी खुशी है, बिशारत, और बिशारत का पैगाम भी यही है। इसलिए बड़ा दिन मुबारक हो, बड़ी खुशी मुबारक हो, इंतजार से दीदार मुबारक हो, खुशी को सुनना मुबारक हो, खुशी को देखना मुबारक हो, और अब खुशी को फैलाना भी आपको मुबारक हो। खुशी सुने नहीं, सिर्फ सुननी नहीं है, सिर्फ देखनी नहीं है, बल्कि इसको क्या करना है? फैलाना भी है, बशारत देना भी है।
کیونکہ جس میں بشارت ہوتی ہے نا وہ رک نہیں سکتا. اور مجھے پوری امید ہے کہ آج جب بھی آپ یہاں سے عبادت کے بعد جائیں گے تو بڑا دن مبارک کہیں گے, مطلب آپ خوشی کو زیادہ کریں گے. تو نے خوشی کو بڑھایا, خوشی کو زیادہ کیا, اور اب یہ خوشی زیادہ اور بڑھائے گا کون؟ آپ سب جو آج خداوند کی اس پاک عبادت میں اکٹھے ہوئے ہیں. آخر میں ایک چھوٹی سی کہانی کے ساتھ بات ختم کرتا ہوں. عزیز مومنین, اٹس ناٹ ببلیکل, لیکن صرف ایک کہانی ہے. چرواہے خوشی کے ساتھ اور بڑی جلدی میں چرنی کی طرف بڑھتے ہیں. بچہ پیدا ہو, گفٹ لوگ لیتے ہیں. آج کل شاید گفٹ ہے, پہلے لوگ پیسے لازمی دیتے تھے, یعنی سم تھنگ. ٹھیک ہے کہ نہیں؟ ایسا ہی ہے نا. نئے بچے کو ہم عام طور پر پیسے دیتے ہیں نا, ٹھیک ہے. تو ہم تھوڑا سا گفٹ, چھوٹا سا یا بڑا جیسے بھی ہم کر سکتے ہیں, ہم بچے کو کیا کرتے ہیں؟ گفٹ دیتے ہیں. اب یہ جو چرواہے ہیں ان کے پاس ٹائم نہیں ہے کہ جا کر بازار سے گفٹ خریدے. اب ان کے پاس جو کچھ تھا انہوں نے لے لیا اور جلدی سے چرنی کی طرف روانہ ہو گئے. ہوتا کیا ہے, ان میں سے ایک غریب چرواہا ہے, بہت غریب, لیکن اس کے پاس کوئی گفٹ نہیں ہے, لیکن وہ ان کے ساتھ ویسے ہی دوڑ لگا دیتا ہے. اب باقی چرواہے کیا کرتے ہیں؟ اپنے اپنے گفٹ جو ہیں بچے کو دیتے ہیں, ننھے بچے کو جو چرنی میں پڑا ہے. وہ چرواہا جو غریب ہے خالی ہاتھ پھیلائے سوچ رہا ہے, شرمندہ بھی ہوتا ہے, مایوس بھی ہے, نا امید بھی ہے, نا خوش بھی ہے, کیونکہ سب کچھ نہ کچھ پیش کر رہے ہیں لیکن وہ کچھ بھی پیش نہیں کر پاتا. چمکسا مریم اپنی نظریں بلند کرتی ہے تو ایک چرواہے کے خالی ہاتھ دیکھتی ہے, اور امیڈیٹلی what she did, وہ ننھے بچے کو اس کے ہاتھوں میں دے دیتی ہے. وہ چرواہا جو ہے اس کو ایک ایسا تحفہ مل گیا ہے شاید جس کے بارے میں اس نے کبھی سوچا بھی نہیں تھا. مریم خالی ہاتھوں میں بچہ اسے سونپ دیتی ہے جو دنیا کے لیے سب سے بڑا تحفہ ہے. اور وہ شخص کرتا کیا ہے؟ خوشی سے پاگل ہی ہو جاتا ہے. اس کے پاس کچھ بھی نہیں ہے لیکن اب اس کے پاس سب کچھ ہے, اور اتنا وہ خوشی سے پاگل ہوتا ہے, دوڑنا شروع کر دیتا ہے, لوگوں کو بتانا شروع کر دیتا ہے کہ دیکھو میرے پاس دنیا کا سب سے عظیم اور سب سے بڑا گفٹ یسوع ہے. یہ دیکھو مجھے خدا نے یہ تحفہ, یہ برکت, یہ فضل دی ہے. میرے ہاتھ خالی تھے لیکن میرے ہاتھوں میں یسوع ہے. اور مسیح میں میرے عزیزو, اس نے یہ خبر, یہ بشارت سب کو جا کر پہنچائی. شاید آج کسی وجہ سے ہمارے پاس شاید گفٹ نہیں ہے, لیکن گفٹ نہیں ہے تو گفٹ لے کر جائیں. اور یہ گفٹ کون ہے؟ یہ میرا اور آپ کا خداوند ہے. اور جب آپ کو یہ گفٹ لے کر آپ جائیں گے تو جا کر سب کو خوشی کے ساتھ بتائیں کہ ہمیں آج کی رات بڑا گفٹ آسمان سے آسمانی ملا ہے اور وہ ہمارا خداوند ہے. اس لیے شادمان ہوں, خوش ہوں, خوشی کو پھیلائیں اور بشارت سب کو دیں. دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے لیے ہوگی. خداوند آپ سب کو کثرت سے برکت دے, اور ایک بار پھر آپ سب کو بڑا دن بہت بہت مبارک ہو.